वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मुतादिद नए सुफरा के तायुन के मुतालिक अमीरी फैसले जारी किए हैं। साहिब सुमू अमीर और जमहूरिया सोमालिया के सदर के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत हुई है, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। वजारती काउंसिल ने मुल्क में कोविड वैक्सीन लगाने की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया है। और शूरा काउंसिल के इलेक्शन की निगरान कमेटी ने कहा है कि वोटरों की फहरिस्तों पर उठाए गए मुतअद्दिद एतराज़ात को तस्लीम किया जा चुका है और इंतखाबी दफातर में वर्किंग आवर्स को भी बढ़ा दिया गया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मुतादिद अमीरी फैसले जारी किए हैं, जिनकी रूह से जनाब खालिद फहद अब्दुल हादी शहवानी अल हाजरी को बेल्जियम में, जनाब बंदर मोहम्मद अब्दुल्ला अल अतिया को सऊदी अरब में, जनाब अब्दुल अजीज बिन अहमद बिन अब्दुल्ला अल मालकी अल जोहनी को यूरोपीय यूनियन में, जनाब अहमद मोहम्मद नासिर दुहेमी को जमहूरिया पनामा में, जनाब जमाल नासिर सुल्तान अल बद्र को जमहूरिया क्यूबा में, जनाब खालिद यूसुफ खलीफा अब्दुल्ला सादा को इटली में और जनाब हसन अहमद अली मोहम्मद अल मुतव्वा को जॉर्जिया में कतर का सफीर मुतय्यन किया गया है। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया सोमालिया के सदर जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला मोहम्मद फरमाजो के साथ टेलीफोन पर बातचीत की है, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको फरोग देने के वसाइल का जायजा लेने के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया यूनान के वजीर आजम जनाब किरियाकोस मित्सोताकिस की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई। बातचीत के दौरान साहिब सुमू अमीर ने यूनानी वजीर आजम को यकीन दिलाया कि कतर यूनान के कई इलाकों में भड़कने वाली आग के हवाले से उसकी मदद के लिए तैयार है। साहिब सुमू अमीर ने आग में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का इजहार किया और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाएं जाहिर की। इस मौके पर यूनानी वजीर आजम ने कतर की जानिब से पेश करदा इमदाद पर साहिब सुमू अमीर का शुक्रिया अदा किया। बातचीत के दौरान दोनों लीडरों ने दो तरफा ताल्लुकात के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के कई इलाकाई और बैनुल अक़वामी मामलात पर तबादला ख्याल किया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अलजायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून को अलजायर के जंगलात में लगने वाली आग में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया और जख्मियों की जल्द शिफायाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी हवाले से अलजायर के सदर को ताज़ियती तार रवाना किया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया चाड में अबूरी फौजी काउंसिल के सरबराह जनरल मोहम्मद इदरीस देब्बी इतनू को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से जमहूरिया चाड के सदर को मुबारकबाद का बरक़ी तार इरसाल किया। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने अलजायर के वजीर आजम जनाब अयमन बिन अब्दुर्रहमान को मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में लगने वाली आग में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का बरक़ी तार रवाना किया और चाड के वजीर आजम और अबूरी हुकूमत के सरबराह जनाब बाहिमी बादाकी अल्बर्ट को उनके मुल्क के इंडिपेंडेंस डे पर मुबारकबाद का बरक़ी तार इरसाल किया। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में कल होने वाले वजारती इजलास में काबीना ने मुल्क में जारी वैक्सीनेशन के कौमी प्रोग्राम की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया है। इस प्रोग्राम के तहत अब तक अवाम को 40 लाख से ज्यादा डोज लगाए जा चुके हैं।
وزیر صحت کی جانب سے کورونا وائرس کی صورتحال کے متعلق تازہ ترین رپورٹ پیش کیے جانے کے بعد کابینہ نے فیصلہ کیا کہ اس وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر کو جاری رکھا جائے گا۔ بعد ازاں کابینہ نے ایجنڈے پر درج دیگر امور کا جائزہ لیا اور ان کے متعلق مناسب فیصلے صادر کیے۔ قطر میں شورا کونسل کے اولین انتخابات کے سلسلے میں ووٹر لسٹوں کے متعلق اعتراضات کو قبول کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ الیکشن کی نگراں کمیٹی نے بتایا کہ متعدد اعتراضات کو صحیح تسلیم کیا جا چکا ہے اور انتخابی دفاتر میں کام کے اوقات کو بھی بڑھا دیا گیا ہے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ وقت دیا جا سکے۔ واضح رہے کہ آج جمعرات ووٹر لسٹوں پر اعتراضات رجسٹر کرنے کا آخری موقع ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو FM 107 سے سن رہے ہیں۔ پبلک ہیلتھ منسٹری نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران لوکل کمیونٹی میں کورونا وائرس کے 151 نئے معاملے رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 76 نئے کیس درج کیے گئے ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ اس دوران مزید 207 کنفرمڈ پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح ملک میں ریکور ہونے والوں کی کل تعداد 2,25,420 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب قومی ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک 4 ملین سے زیادہ ڈوز عوام کو لگائے جا چکے ہیں۔ یہ اعداد و شمار اس بات کا ثبوت ہیں کہ کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے بنائی گئی نیشنل پالیسی کامیاب رہی ہے۔ افغانستان کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے دوحہ میں افغان حکومت اور طالبان کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ ادھر زمینی صورتحال میں طالبان نے شمالی ریاست بدخشاں کے دارالحکومت فیض آباد پر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ ملک کا نواں ریاستی دارالحکومت ہے جو گزشتہ ایک ہفتے کے دوران طالبان کے کنٹرول میں چلا گیا ہے۔ خبروں کے مطابق طالبان جنگجوؤں نے قندھار پر بھی کئی سمت سے حملہ کر دیا ہے۔ اسی دوران میں امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ انہیں افغانستان سے امریکی افواج کو نکالنے کا کوئی افسوس نہیں ہے۔ انہوں نے افغان لیڈروں کو ابھارا کہ وہ ملک کی خاطر لڑیں۔ تازہ خبروں کے مطابق قندوز کی حکمراں کونسل کے رکن عمر الدین والی نے کہا ہے کہ گزشتہ ہفتے قندوز شہر چھوڑ کر ایئرپورٹ کی طرف پیچھے ہٹنے والے سرکاری دستوں میں سے سینکڑوں اہلکاروں نے اپنے ہتھیاروں سمیت خود کو طالبان کے حوالے کر دیا ہے۔ امریکہ کے خفیہ ادارے FBI کے ڈائریکٹر جناب ولیم برنز نے اسرائیل میں وزیر اعظم نفتالی بینٹ کے ساتھ بات چیت کی ہے، جس کے دوران بالخصوص مڈل ایسٹ کی صورتحال، ایران اور علاقائی تعاون کو بڑھانے جیسے موضوعات پر غور کیا گیا۔ توقع ہے کہ امریکی اہلکار فلسطینی صدر جناب محمود عباس سمیت فلسطین کے اعلی حکام کے ساتھ بھی ملاقاتیں کریں گے۔ اور راحت اور بچاؤ کا کام کرنے والے قطری دستے نے جمہوریہ یونان میں اپنا کام شروع کر دیا ہے۔ قطری دستہ لخویہ اور سول ڈیفنس کے انتہائی تربیت یافتہ افراد پر مشتمل ہے۔ یونان کے کئی علاقے آگ کی لپیٹ میں ہیں اور قطری دستہ ریسکیو آپریشن میں مقامی حکومت کی مدد کر رہا ہے۔ ادھر الجزائر کے جنگلوں میں لگنے والی آگ میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 65 ہو گئی ہے، جن میں 28 فوجی اہلکار شامل ہیں۔ الجزائر کی حکومت نے کہا ہے کہ وہ 14 صوبوں میں 99 مقامات پر لگنے والی اس آگ پر قابو پانے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے متعدد نئے سفراء کے تعین کے متعلق امیری فیصلے جاری کیے ہیں۔ صاحب سمو امیر اور جمہوریہ صومالیہ کے صدر کے درمیان ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی ہے، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزارتی کونسل نے ملک میں جاری نیشنل ویکسینیشن پروگرام کی رفتار پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔
اور شورا کونسل کے الیکشن کی نگراں کمیٹی نے کہا ہے کہ ووٹروں کی فہرستوں پر اٹھائے گئے کئی اعتراضات کو تسلیم کیا جا چکا ہے اور انتخابی دفاتر میں ورکنگ آورز کو بھی بڑھا دیا گیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون سلمان المومن کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔